Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum friends. Nizam's lecture day planning in software engineering. Dit among strategic planning in software engineering who may show software engineering is among planning these are important we is among one come software risk here is juda kai. Why planning is important in software engineering? Making good plan to help software team work better and build successful project. Good planning दिले पर जरूरी चिकलो मतलब चिकरा यो टीम चिदे खब प्लानिंग के नागे से बेसिक की जमन से सक्सेसफुल प्रोजेक्ट से की डेवलप की उस नेक्स्ट में वाई जो जमन से एक्चुअल की द प्लानिंग तेजी से ठीक है जमन से प्लानिंग कम चीज दे व्हाट इज प्लानिंग प्लानिंग मीन थिंकिंग अहेड इट हेल्प यू डिसाइड व्हाट टू डू हाउ टू डू एंड व्हेन टू डू इट प्लानिंग मतलब दे से मख की सोच को ठीक है इट हेल्प अस टू डिसाइड व्हाट टू डू da मंगल पर देखिए मदद रखी कि मंगल सकौल पकड़ दी और संग बको टिक दा एंड व्हेन टू डू और कर बेको टिक दा चिप आइन आइंदा पर फ्यूचर की मतलब चक्रे सॉफ्टवेयर मंग जोड़ो मंग बस सकौ टिक दा संग बको और वली बेको टिक दा और पकम टाइम पे द कंप्लेनिंग चिरे मंग को सही दा कंप्लेनिंग चिरे इंतहाई इंपॉर्टेंट है ये सॉफ्टवेयर बिल्डिंग की और दिस इज समझ सक्सेसफुल प्रोजेक्ट डेवलप की वाई वी प्लान एंड सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग तो सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग की जमीन से स्ट्रेटेजिक प्लानिंग बता सो और इधर स्ट्रेटेजिक प्लानिंग बल्कि चीज नहीं हो जस्ट योर प्लानिंग है ठीक है वाई वी प्लान एंड सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग वाइड मिस्टेक यो हो जमीन से मतलब कम मिस्टेक्स जमीन से सॉफ्टवेयर की राजी ठीक है सॉफ्टवेयर पर बिल्डिंग की राजी चाह जमीन से शी वाइड शी दागे नमंग परेज वो ठीक है सेव टाइम एंड मनी नेक्स्ट सच मंग जमीन सुन रुपए पे सॉफ्टवेयर में लगी दागे नमंग से शी सेविंग हुई मतलब टाइम सेव को और मनी हम सेव को ठीक है make better software बल्ला चीज़ मुझसे खब प्लानिंग हुई दागे पत्रों में इंदर सीखी कि बेस्ट सॉफ्टवेयर डेवलप की keep everyone on the same page and next चीज़ मतलब हर यू everyone मतलब on the same page मतलब दरे कि हर चीज़ चीज़ें मुझ पर टाइम मनी वो ठीक था और सो बजट ही दागे मुताबिक तो वो what is okay parts of the goal parts of why we plan in software engineering तो हम मंगवा ठीक है okay part of a good plan the good planning zaman se kam part razi बाकी zaman से नंबर 1 set a clear goal ये हो चुका है सॉफ्टवेयर मंग बिल्ड करो मंग से क्लियर गोल पकड़ दे सपोज मतलब जो आई प्लान द पारा आई प्लान टिकटिंग बुकिंग सिस्टम द पारा यो सॉफ्टवेयर साजो में ठीक है मैं माता क्लियर गोल पकड़ दे चमन द सॉफ्टवेयर से को बिल्ड गोल पकड़ दी और यो आई प्लान टिकटिंग सिस्टम की सुनना सीजन भी आगो ना मतलब मास मतलब आगो ना एक्सपीरियंस हुई है मतलब आगो ना फंक्शन जोन डेवलप कोलेशन पे सॉफ्टवेयर जड़ो सॉफ्टवेयर डेवलप की दो की नो द टीम एंड यूजर नेक्स्ट मतलब जो टीम पेज में यूजर मेक अ टाइमलाइन नेक्स्ट मतलब यो टाइमलाइन में सेट को टाइमलाइन दिसी चीज़ों से कम टाइम माने कम कार कॉल पकारी पाइन पॉसिबल प्रॉब्लम एयरली नेक्स्ट कम पॉसिबल प्रॉब्लम देखिए कम प्रॉब्लम्स मंगसा एयरली रास्ता ठीक मतलब अच्छे सॉफ्टवेयर बिल्ड को मतलब कम प्रॉब्लम्स मंगसा अकर की चाह सको मंगा एयर डिफाइन को ठीक ना यूज रिसोर्स वाइज डे नेक्स्ट मतलब सुन रिसोर्सेज लगी द सॉफ्टवेयर जोड़ दोगे मुझसे मतलब द टीम द पार रिसोर्स पकारी जम से टेक्निकल सोना रिसोर्स पकारी दागशानी मतलब नो टीम द पार सोना बजट पकारी द उन जम से रिसोर्सेज दिखाना setting and goal should be clear measurable realistic length to time useful for the project next among the important daga chide the planning chide goal de goal bazan clear wi tik da measurable which mean मतलब specific दोनों दबा दे चिदा गोल जमंग सा कम जीवन मतलब चीज मंग जमंग से सोना टाइम दे सोना मनी दा मतलब पदे मन सोना खर्चा रजी ठीक दा रियलिस्टिक भी लेंथ टू टाइम हो द टाइम से लेंथ भी ठीक दा जो सोना टाइम पदे मन ले लेकिन यूजफुल फॉर द प्रोजेक्ट और नेक्स्ट पदे से सही द प्रोजेक्ट पदे से सही यूजफुली ठीक दा चला कम प्रोजेक्ट मंग साजो ठीक दा द पदे से यूजफुली make a timeline next among se ko your timeline में साजो a timeline show when task will happen timeline में सदा है कि मतलब कम टास्क में सब कम टाइम को शूट कम कार्य कम कंपोनेंट मंग डेवलप को कम यो टाइम की सपोज ये ऐप साजो में दे यो शॉपिंग द पर शॉपिंग मॉल द पर ठीक है ऊपर शॉपिंग मॉल की सही खलक शॉपिंग की करना ठीक है उसको पर प्ले शॉपिंग मॉल के बजाय मुख्तलिफ कम शॉपिंग मॉल ऐप्स के बजाय मुख्तलिफ कंपोनेंट साजो में तो चीज़ें कम मुख्तलिफ कंपोनेंट साजो में हुआ तो मतलब दापते चिदा कंपोनेंट हम कम टाइम डेवलप को ठीक है और नेक्स्ट पे कम टाइम की सकर और बॉडी पे सॉफ्टवेयर की ओके why will who will do them next that's मतलब 10 कम कंपोनेंट चीज़ें
دب سو ډیولپ کوي ټیک ده هاو لانګ ایچ ټیپ ټیکو څونه چې کمپوننټ سازيږي دب څومره ټایم اخلي understanding people involved know what user want بل چې موږ کوم سافټویر ان موږ دا خبره انډرستانډ کوو چې موږ په سافټویر کې کم خلک انوالو دي know what user want ټول نه مخکې خدا خبره آیډنټیفای کول دي چې موږ دا یوزر څه غواړي ټیک ده ټاک وذ ټیم ممبر سره موږ خبرې کوو ټیک ده چې د پرپس لپاره چې دا سافټویر چې کله ډیولپ کیږي نو چې مطلب میسټیک په زموږ سره اگر نشي چې د څه چې مطلب سافټویر موږ ډیولپ کوو او په لاس کې موږ سو ټیم ممبر یې هغه په سافټویر ډیولپ کوو نو دی نه کی کلاینټ اپډیټ نیکسٹ چې کلاینټ موږ اپډیټ ساتو کلاینټ مطلب پلان سره کلاینټ موږ فیډبیک اخلو او دا غي په تر بس هغه نه هم هیلپ اخلو او دا شان د سافټویر موږ مخکې وځو everyone should understand the plan او دا شان چې څونه ټیم ممبر یې هغه ته موږ دا پلان موږ څنګه دا پلانینګ موږ ایکسپلین کوو planning for the problem think about what could go wrong بل چې کوم څه یو پرابلم راشي ټیک ده نو هغه د سولوشن لپاره موږ څه کوو پلانینګ کوو think about what could go wrong چې کله یو سافټویر سازيږي نو مطلب دې خبرو ریسرچ کوو چې زموږ آیا د ټیم د کوم سافټویر چې کله موږ بیلډ کوو نو دا سکسس سایت روان دی یا زموږ مطلب د رانګ سایت روان دی ټیک ده د څه چې به مخکې موږ څه کیږي مسلې سازي کی میک ا بیک اپ پلان بل چې یو بیک اپ پلان موږ سازو ټیک ده چې کله یو مطلب یو سافټویر موږ ډیولپ کوو زموږ یو کار غلط وشو چې مطلب به د سی چې واپس موږ کار ټیک کولای شو یو د سی پلانینګ مو هم سازو pick small issue early څونه چې small issue موږ د انیشل لازم ټیک ده هغه څه کول ټول نمخ کې هغه څه کول پکړ دي هغه ریموو کول پکړ دي هغه سالو کول پکړ دي کیپ چیکینګ پروګریس او دغه شان څومره چې پروګریس موږ کوو څومره چې ترقی کوو هغه څه کوو دغه ټیسټینګ کوو په ټایپ موږ چیکینګ کوو نو دا هم زموږ په پلانینګ کې راځي نیکسٹ زموږ په لاس کې کنکلوژن دي چې ګډ پلانینګ میک ا سافټویر پروجیکټ ایزیر اینڈ بیټر څومره چې ښه پلانینګ دی سافټویر د پاره کېږي نو موږ یو پروجیکټ کوي ښه سازي او بیټر سازي اټ هیلپ د ټیم سټے فوکس اینڈ اوایډ پرابلم دا څه کوي اټ هیلپ د ټیم یو خو زموږ دا څه کوي د ټیم د یو خو زموږ دا پرابلم څه کوي ریموو کوي ټیک ده او بل دا چې زموږ څومره ټیم راځي هغه څه کوي ان د فوکس ساتي په څه باندې په پروجیکټ باندې چې دې څومره هم فوکس یې ان د پروجیکټ باندې ټیک ده نو دا زموږ یو کمپلیټ یو ټایپ لا لیکچرز ټیک ده چې مطلب ما شارټلی هر یو چیز ایکسپلین کوم چې په دې کې زموږ یو سافټویر پلانینګ څه ته وایي ټیک ده پلانینګ موږ ولیکو په پلانینګ کې کمی خبرې زموږ سره راځي ټیک ده نو پلانینګ زموږ څه شي په فیوچر کې موږ د هغه د فیوچر ډیسیژن زموږ ایکچوال کې په پلانینګ وایي څه ده وای وی پلان ان سافټویر انجینیرینګ چې هغه کې موږ سټیپ موږ درې کوو ټایم څه بچت شي ټیک ده یو ښه سافټویر زموږ جدا شي جوړ شي او دغه زموږ د پارټس اف د پلان د یو ګډ پلان کمی پارټس یا هم په کلیر ګولي ټیک ده او دغه شان زموږ یو ټایم لاین او دغه شانې څومره چې په مسلې هغه موږ څه کوو انیشلی فایند کوو او دویم څه ریسورس موږ څومره چې ریسورس زموږ هغه وایسلی څه کوو او یوز کوو ټیک ده ګول زموږ یی چې مطلب د سافټویر باندې موږ څه کار کوي ټیک ده څومره ټایم به اخلي ریلیسټک به که نه وي لینک ټو ټایم د ټایم څه به لینک کې ټیک ده څومره چې مطلب ټایم موږ هر یو ټایم لاین هر یو کمپوننټ له ورکړي هغه ټایم به اخلي ټیک ده میک ا ټایم لاین انتهایی ضروري دی څومره چې پروجیکټ سازيږي هر یو ټایم لاین ورکوي ټیک ده understand the people involved بل لازم څه خامخا خلک یو پروجیکټ ډیولپ کول کې انوالو ځکه چې د خلک زمونږ سره کسٹمر یا زمونږ سره څومره ټیم زمونږ سره انوالو نو پروجیکټ په خطر کې سازيږي planning for problem think about what could go wrong make a backup plan pick small issue early keep changing progress دا زموږ یو کمپلیټ لیکچر د سافټویر پلانینګ په باره کې یا مطلب strategic planning ته هم ویل شو سمپل یو پلانینګ دی اوکے thank you so much